लिखा है किताबों में। अब फरमाते कई साल गुजर गए, मेरा दिल कर रहा था इंजीर खाने को। अल्लाह पूरी एक सूरत मौजूद है कुरान पाक में इसके नाम पे, इंजीर के नाम पे, वत्तीन। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर जन्नत का कोई फल जमीन पे आ सकता है तो ये इंजीर है। इतना मुबारक फल है इंजीर, वो दिल कर रहा है खाने को, जिसकी अल्लाह कसम खा रहे हैं। फरमा रहे कई साल गुजर गए, मैं अपने नफ्स से लड़ रहा था, मैंने उसकी ख्वाहिश नहीं पूरी की कोई भी। हाल ये था। फरमाते एक दिन ना मैं रोजे से था, मेरे नफ्स ने फिर तकाजा किया इंजीर का, और जुनैद इंजीर ही खुआ छड़ दे, जुनैद कभी इंजीर ही खिला दे। अब फरमाते मैंने कहा चलो आज थोड़ी देर के लिए नफ्स से सुलह कर लेता हूं, आज रोजा इंजीर से इफ्तार करूंगा। आपने अपने मुरीद को पैसे दिए, फरमाया जाओ इंजीर लेके आओ। वो इंजीर ले आया आपके लिए। जब वक्त हुआ इफ्तार का, आपने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के इंजीर मुंह में रखी और फिर रोने लग पड़े, और आपने इंजीर थूक दी। वो मुरीद अर्ज करता है हुजूर क्या हुआ, आपने खाई नहीं इंजीर, थूक क्यों दी? फिर मैं कई सालों से मेरा नफ्स इंजीर का तकाजा कर रहा था, और मैं अपने नफ्स की उस ख्वाहिश से लड़ रहा था, आज फिर उसने तकाजा किया। तो मैंने कहा चलो आज थोड़ी देर के लिए अपने नफ्स से सुलह कर लेते हैं, आज रोजा इंजीर से इफ्तार करेंगे। फिर मैं तो बस इंजीर खाने के लिए मुंह में रखी तो फिर अंदर से आवाज क्या आई नफ्स की, उसने कहा जुनैद फिर वेख लै, इन्ने सालों की लड़ाई में जीती गया वना है। ये हाल था उनका, इंजीर भी नहीं खाई है। ये हजरत जुनैद बगदादी अलैहिर्रहमत ने लिखा है कि जब आपका वक्त विसाल आया ना तो आपने आंखें बंद करनी। लफ्ज भी बड़े सस्ते हैं ना, इतने आजकल सारे का ही विसाल होंगे। ऐलान क्या होता है जी फुलां फुलां का विसाल हो गया, मैं घर बह के सिर फड़ लेना, मैं वाह भाई वाह, हूं अजकल सारे का विसाल हो रहे हैं। और विसाल तो किसी किसी का होता है, विसाल वाला तो किबला जी कोई कोई है। हम तो मरते हैं, हम तो मरते हैं जी, विसाल वाला तो कोई है। विसाल वसल से है, वसल मुलाकात है। साडी किथे वसल विसाल किथे आ गया, लेकिन इतने सारे लिए विसाल ही है। विसाल वाले कौन थे? जनाबे सैयदुना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला। तारीख कहती है मैंने कभी नहीं सजे देखा। हमें तो सजने का बहाना चाहिए ना, कोई बहाना मिले, तैयार होइए, कपड़े पाइए, चीर वाइए, हैं जी, शेव कराइए, हमें तो बहाना चाहिए। लेकिन तारीख कहती मैंने नहीं देखा कभी, सादा देखा जब भी देखा मौज़न रसूल को। लेकिन वो दिन था कि खुशी छुपाए नहीं छुप रही थी, लिबास भी नया, खुशी छुपाए नहीं छुप रही थी। यहां तक कि लोग आपस में बातें करने लग पड़े, भाई आज को खास ही मौका है, हजरत बिलाल बड़े खुश हैं, आज लोग हाजिर हुए, ऐ मौज़न रसूल वो खास मौका है, आज खुश पड़े हैं। फरमाया हाँ। आज की हुजूर क्या है? फरमाया आज मेरी मौत का दिन है, आज मेरा आखिरी दिन है। अर्ज की हजरत कोई अपनी मौत पे भी इतना खुश होता है? फरमाया तुम्हारे लिए मौत होगी, मेरे लिए तो महबूब से मुलाकात का पैगाम है। ये थे वसील, ये थे विसाल वाले। साडा विसाल किथे होना, सानू तो ना धरू के खड़ना है, हमने तो मरना है। वो थे विसाल वाले। कौन कहता है कि मोमिन मर गए, कैद से छूटे और अपने घर गए, मरना हम नहीं मरना। वो थे वसल वाले, वो थे विसाल वाले। हमने तो मरना है, उन्होंने जी नहीं ना लगाया, हमें तो मना किया था उन्होंने, बंदे रही जरूर दिल, हम कहां बाज आए हैं, दिल नहीं लगाया, इतना शदीद लगाया कि जमीन के लिए, इस मकान के लिए, इस पैसे के लिए भाई का गला काटना पड़ा तो काट दिया। भाई दिल ही लगाया ना। आजकल आप देख नहीं रहे, मैं सफर करता हूं रोज, 1 2 3 घर जाने होते हैं, आप देख नहीं रहे हमारे घरों का क्या हाल है। हमने इतना दिल लगा लिया है, हमने लैट्रीन में कितने कितने लाखों की टाइलें लगा दी हुई। सारे सियाने बैठे उधर, सच बताना, अल्लाह मेरे घर में भी लगी हुई है, सच बताना लैट्रीन में को टाइलों की समझ आती है? वहां क्या करनी है टाइलें? वो तो वो जगह है जहां बैठ के अपने अंदर की गंदगी निकालनी है, उधर टाइलों का क्या? चलो ड्राइंग रूम में तो समझ आई ना, चलो किचन में भी समझ आ गई, बाथरूम में टाइलों की क्या सर, उधर टाइलों का क्या? तू गंदी जगह है, अंदर से गंद निकालना।
اس بات کی دلیل ہے کہ ہم نے دل لگا لیا، اور اتنا لگایا ہم نے واش روم باتھ روم بھی سجا دیے. یہ دلیل ہے اس بات کی، ہم نے جی لگایا. جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں کھجور کی سخت چٹائی پہ آرام فرمایا جس میں مبارک پہ صرف ایک تہمت ہے. حضرت عمر فاروق حاضر ہوئے، محبوب علیہ السلام اٹھ کے بیٹھ گئے. فرماتے کیا دیکھتا ہوں کہ پشت انور پہ چٹائی کی سختی کے نشان موجود ہیں. فرماتے آپ کے کشانہ مبارک میں نے نظر دوڑائی، کیا دیکھتا ہوں ایک بکری کی کھال لٹکی ہے، کھال صاف کرنے کا تھوڑا سا مسالہ پڑا ہے، کھال صاف کرنے کا مسالہ اور چند سا جو پڑے ہیں. اب فرماتے ہیں بظاہر اللہ کے محبوب کی کل جائیداد یہ تھی. کل جائیداد ایک بکری کی کھال، کھال صاف کرنے کا مسالہ، چند سا جو، جس میں اطہر پہ تہمد شریف، کھجور کی چٹائی اور اس کی سختی کے نشان آپ کی پشت انور پہ حضرت موجود ہے. فرماتے راہ نہیں گیا، رو پڑا میں دیکھ کے. تو آپ آگے سے مجھے فرماتے ہیں اے خطاب کے بیٹے کیوں رو رہا ہے؟ میں نے عرض کی اللہ کے رسول علیہ السلام کھجور کی چٹائی، اس کی سختی، آپ کی پشت انور پہ نشان جس میں اطہر پہ تہمد، ایک بکری کی کھال، کھال صاف کرنے کا مسالہ، چند سا جو، یہ اللہ کے رسول کا بظاہر کل خزانہ ہے، بظاہر کل جائیداد ہے. اور وہاں کیسر و کسرا، اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمن، باغات، محلات، عیش و عشرت، اور ادھر تو روؤں نہ میں. کمال جواب دیا آپ نے. آگے سے آپ نے فرمایا اے عمر کیا تو اس بات پہ خوش نہیں ہے کہ ان کے لیے صرف دنیا ہے اور ہمارے لیے آخرت ہے؟ لیکن کیا ہوا؟ ہم نہیں باز آئے، ہم باز نہیں آئے. ہم نے منع کرنے کے باوجود حضرت زور لا لا کے زمین دل چواڑی ہے، زور لا لا کے تکے لا لا کے مکان اندر واڑے ہے، زور لا لا کے حضرت پیسے کی محبت اندر. اللہ حضرت یہ دل تو ان کے لیے تھا، اتنے تو انہوں نے رہنا سی حضرت، لیکن کی تھا حضرت ہر. پھر کیا ہوا؟ پھر اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے. فکر تو یہ دی گئی کہ، اور میں اسپیشل نوجوانوں کے لیے جو بیٹا ہم ادھر کر رہے ہیں نا، ادھر نہیں تھا، ادھر بونا تھا، کاش کرنا تھا، آخرت میں کٹائی تھی اور جنت میں اس کا پھل تھا حضرت. لیکن جو ادھر تھا ہم نے کہا نہیں اتھے ہی. اللہ حضرت جی جنت کی نعمتوں کا اگر تذکرہ کیا، اللہ صوفیاء نے، عشاق نے اس رنگ کو نہیں اختیار کیا، لیکن چلو میں آپ کے لیے حضرت بات کیے دیتا ہوں. لکھا ہے جب جو جنتی مرد ہوگا نا، اکثر پتہ عورتیں پوچھتی ہیں کہ جی مردوں کو تو جو ہے نا وہ جنت میں حوریں ملیں گی، تو ہم کیا؟ نہیں، وہ جتنی حوریں ہوں گی وہ عورتیں ان کی سردار ہوں گی حضرت. اور حور کے حسن کا یہ عالم ہے کہ محبوب فرماتے ہیں کہ اگر کوئی جنت کی حور پہلے آسمان کا دروازہ کھول کے صرف زمین کی طرف دیکھ ہی لے، محبوب پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اس کا چہرہ اتنا روشن و منور ہے کہ سورج کی روشنی بھی اس کے چہرے کی روشنی کے سامنے پھیکی پڑ جائے گی. اب جو ادھر عورتیں ہوں گی وہ پھر جنت میں ان کی سردار ہوں گی، حوریں ان کی لونڈیاں ہوں گی، ان کی باندیاں ہوں گی، ان کے ماتحت ہوں گی، ان کے نیچے ہوں گی. تو پھر ہونا پھر یہ چاہیے نا، پھر ان کا بھی جو حسن ہے پھر وہ بھی پھر ان سے زیادہ ہو. تو لکھا ہے کتابوں میں کہ جو دنیا میں مومن مسلمان مرد کی بیوی ہوگی، اگر اس کے بھی اعمال ٹھیک ہوئے، وہ بھی اپنے خاوند کے ساتھ جنت ہی گئی، تو لکھا ہے کہ جب جنت میں وہ پہلے دن، کیونکہ جنت میں رات نہیں ہوگی دن نہیں ہوگا، جب اس کے حوالے کی جائے گی نا تو اس کو اس طریقے سے جنتی رنگ میں سجایا جائے گا کہ جو اپنے خاوند کے حوالے کی جائے گی نا، تو لکھا ہے کہ 40 سال تک خاوند حیران و پریشان ہو کے اس کے حسن و جمال کی وجہ سے اس کو دیکھتا ہی رہے گا کہ یہ میری بیوی ہے. لیکن اقبال کیا کہتے ہیں؟ کیا ہے تو نے متائے غرور کا سودا. تم میں کوئی جنت کا چاہنے والا ہی نہیں، تم نے تو سارے سودے ادھر ہی کر دیے ادھر.